आर्टिकल 6 के आए, फिर हिस्ट्री में देखे कि कौन कौन जो आर्टिकल 6 के मुर्तकिब हुए हैं। जो बड़े बड़े जिसने कॉन्स्टिट्यूशन की वायलेशन की ना, पहले उधर जाओ ना। आपको ये नजर आ रहा है कि इधर हमें धमकी दे रहे हो कि आप जो करना है वो करे, ना हम किसी धमकी से डरेंगे न किसी की परवाह करेंगे। ये बताइएगा कि एक बयानिया जब सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया तो तहरीक इंसाफ ने बनाया था सर्टिफाइड चोर का, और आज उसी सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला दिया है जिस पर दूसरी जमातें जो है वो बयानिया बना रही हैं सर्टिफाइड गद्दार का। तो आइन और कानून के मुताबिक चोर की सज़ा कम है और गद्दार की सज़ा ज़्यादा है। इस बयानिया का दिफा कैसे करें? देखिए, आपका मतलब है कि आर्टिकल 6 की बात कर रहे हैं आप। हाँ, ये ज़रूर है कि हम कानून के मुताबिक जो ना अपना स्ट्रगल भी जारी रखेंगे और कानून को अपने हाथ में नहीं लेंगे। मैंने तो बिल्कुल उसकी वजाहत की है कि हम कोर्ट के फैसले से मुत्तफिक नहीं हैं, हमें इसके ऊपर सीरियस कंसर्न है। साहब, रात सुप्रीम कोर्ट का तफसीली फैसला आया और उन्होंने कहा कि वो आपकी दलील से मुतमईन नहीं है जो मरासला भेजा गया था। तो आप नहीं समझते कि ये जो साजिश का बयानिया है इससे मेरा ख्याल है कि अब बस कर देना चाहिए? मैंने तो बिल्कुल उसकी वजाहत की है कि हम कोर्ट के फैसले से मुत्तफिक नहीं हैं, हमें इसके ऊपर सीरियस कंसर्न है और हम समझते हैं कि और हमने इसके बारे में आर्टिकल 188 के तहत जो है ना अपना रिव्यू पिटीशन दाखिल किया है और मुझे उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट जो है ना हमें जल्द सुनने का मौका देगी। एक नाजायज़ तरीके से, एक साजिश की तरीके से इंशाअल्लाह ताला अभी इनकलाब और अवाम जिस तरह निकल पड़े हैं और जो उन्होंने जो पाकिस्तान से जब भी पाकिस्तान बना है ये लोग हुकूमत में हैं और उस हुकूमत की वजह से उन्होंने इस मुल्क का यह हाल किया कि मुल्क को दिवालिया कर दिया। इंशाअल्लाह इनसे हिसाब लिया जाएगा। देखिए, सबसे पहले तो बात यह है कि ये जो इस वक्त असम्बली है ये तब होगा पार्लियामान में इसके ऊपर डिस्कशन होनी चाहिए, लेकिन कौन से पार्लियामान? जब नया पार्लियामान आ जाए, नए इंतखाबात हों, क्योंकि इस वक्त तो 135 MNAs जो है ना वो असम्बली से बाहर है, इस पार्लियामान का तो कोई हैसियत नहीं रही है। तो हम चाहते हैं कि इलेक्शन हो, फौरी इलेक्शन हो, अवाम के पास ये इख्तियार है कि वो जिसको मैंडेट दे वो हुकूमत करे और फिर पार्लियामान में उसके ऊपर खुल के डिस्कशन हो, उसके ऊपर कमेटियाँ बने, पब्लिक के सामने हक़ाइक़ आएँ। हम तो चाहते हैं, लेकिन ये वाला असम्बली मैंडेट अवाम ने हमें दिया था, तहरीक इंसाफ को दिया था। मुस्लिम लीग नून की कितनी सीटें थी? टोटल 84 सीटें मुस्लिम लीग नून की थी, कोई 50 के करीब जो पीपल पार्टी की सीटें थी। अवाम ने तो मैंडेट उनको नहीं दिया था कि इस वक्त हुकूमत कर रही है, एक नाजायज़ हुकूमत है। और हम समझते हैं कि फौरी इलेक्शन होके पार्लियामेंट में हम तमाम ये मामला खोल देंगे, पार्लियामेंट डिसाइड करे और फिर आवाम देखे कि कौन फैसला क्या करता है। अच्छा, कैसा ये कहिएगा कि एक आमतौर पर कॉन्स्टिट्यूशन में रिलेटिविटी का एलिमेंट नहीं होता। आप सबक देख रहे हैं, वो सुर्ख देख रहे हैं, ये अभी तक काफ़ी देर से यही हो रहा है। तो ये कब तक ये मामला किसी जगह पर रुकेगा? क्योंकि बाकी स्टाफ सब है ये, अदरवाइज तो ये इशू चलता ही रहेगा कि एक आपका पॉइंट ऑफ व्यू 180 डिग्री का फ़र्क है। बात कर लूँ जी, जिस तरह असद साहब ने कहा, यहाँ लाहौर के अंदर मुस्लिम लीग नून जो इसे तख्त लाहौर अपना समझती थी वो आज लर्ज रहा है, लड़खड़ा रहा है और एक वेव बन गई है पूरे लाहौर के अंदर। PTI की पूरे पंजाब के अंदर एक वेव बन गई है। मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि अब ये थाने के ज़रिए, पुलिस के ज़रिए, एजेंसीज़ के ज़रिए और अपने दीगर अदारों के ज़रिए ये खौफ व हरास की फ़िज़ा पैदा करना चाह रहे हैं। हमारे जो एक्टिव वर्कर्स हैं उनको थानों के अंदर बुलाकर उनसे एफिडेविट लिए जा रहे हैं। ये कौन सी जमहूरियत है? ये किस कानून के अंदर लिखा हुआ है कि आप हमारे वर्कर्स को, आपका DSP, आपका SHO फ़ोन करके बुलाए, अगर वो नहीं आते तो उनके घरों में गाड़ियां भेजें और उनको वहाँ से ज़बरदस्ती थानों में ले जाकर उनसे एफिडेविट लिए जाएं? मैं CCPO को लाहौर को, IG पंजाब पुलिस को ये कह रहा हूँ कि आपको ये सारा काम ये गैर कानूनी, इलीगल और ये इलेक्शन को रिग करने के मुतरादिफ है। इससे आप बाज आ जाएं, वरना ये इंतखाब वाले दिन कोई भी हादसा हो सकता है। हम पीछे नहीं हटेंगे। हमारी इस वाज़े जीत को अगर आपका ख्याल आया कि पुलिस के जरिए से ये शिकस्त पे बदल देंगे तो ये आपकी भूल होगी। ये 88 का दौर नहीं है, ये 90 का दौर नहीं है, ये 2022 का ये दौर है और इसमें हम विजिलेंट हैं। हमारे हजारों कारकुन हर पोलिंग स्टेशन के ऊपर पहरा देंगे और इस तरह की धौंस और धांधली वो नहीं चलने देंगे। अकरम, आप भी बात कर हज़ारों में जी
اچھا جی، میاں صاحب نے جس طرح کہا ہمیں فون کالز آ رہی ہیں اپنے ورکرز کی، جو بھی ہمارا کوئی دفتر کھولتا ہے یا کارنر میٹنگ رکھتا ہے یا کوئی جلسہ ارینج کرتا ہے، اس کے بعد کوئی ایس آئی اور کوئی پولیس کی گاڑی بھی وہاں جاتی ہے اور ان کے آئی ڈی کارڈ مانگ رہی ہے، شیورٹی بانڈز مانگ رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ ہم جو ہے وہ اگر انہوں نے آج کے دن تک یہ دوبارہ کارروائی جاری رکھی تو ہم لاہور میں پوری روڈز کو بلاک کر دیں گے، اور جب تک پولیس کی طرف سے ہمیں شیورٹی نہیں آئے گی ہم وہاں دھرنا بھی دیں گے اور پورے لاہور کو ہم نہیں چلنے دیں گے اگر تو یہ انہوں نے کام کرنا ہے. ان سے میری ریکویسٹ یہ ہے بڑی مؤدبانہ کہ آپ لوگ اس طرح کے اوچھے ہاتھ کنڈوں سے باز آ جائیں، نہ ہمیں مجبور کریں کہ ہم جو ہے نا اپنی شو آف پاور کر کے یہاں پہ لاہور کو بلاک کریں اور سارا جو ہے نا پھر لاہور ڈسٹرب بھی ہوگا، پھر پتہ بھی چلے گا کہ یہاں پر کو حکومت کس کی تھی یا کس کی ہے. تو میری ریکویسٹ ہے سارے اداروں سے اور الیکشن کمیشن سے بھی کہ اس کا فل فور نوٹس لیں اور پولیس کو باؤنڈ کریں کہ وہ اپنی جو ہے نا وہ اپنی ان کارروائیوں سے باز رہے. شکریہ. آپ جس طرح آپ نے فرمایا کہ 20 کی 20 سیٹیں آپ جیتیں گے اور اگر آپ جیت جاتے ہیں 20 سیٹیں تو پھر کیا پنجاب میں پرویز الہی صاحب کی قیادت میں اس اسمبلی کو چلنا دیں گے یا ڈیزالو کریں گے؟ یہ ادرسی صاحب جواب دے دیں گے. دیکھیں پہلے تو یہ ہے کہ یہ انتخاب ہونے دیں، ہماری حکومت بننے دیں، اس کے بعد اپنے الائز کے ساتھ بیٹھ کر متفقہ طور پر فیصلہ کریں گے کہ کب اسمبلیوں کو ڈیزالو کرنا ہے اور کس حد تک ہمیں اس حکومت کو آگے لے کے چلنا ہے. اچھا صاحب یہ بتائیں کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا، پارلیمنٹ ابھی اپنی جگہ کام کر رہی ہے، آپ لوگ سر پارٹی مسٹر ایکس وائی کے اوپر عمران خان بات کر رہے ہیں، اب آپ اکیلے ہیں، دوسری طرف پورا کا پورا سسٹم آ گیا، ٹھیک ہے نا، اب یہ اکیلے نہیں ہے، 22 کروڑ لڑی جائے گی. اور دوسری سب جو امیدوار صاحب نے فرمایا کہ اگر بیان حلفی لینے کا سلسلہ بند نہ ہوا تو لاہور کی سڑکیں بند کر دیں گے یہ الیکشن سے پہلے. کیا باقاعدہ طور پہ یہ کوئی آپشن ڈسکس ہوا ہے کہ اگر ہمارے امیدواروں کو حمایتیوں کو ہراساں کرنے کا سلسلہ بند نہ ہوا تو لاہور کی سڑکیں بند ہوں گی؟ اس قسم کا کوئی آپشن ہے آپ کے پاس؟ دیکھیں اس میں ہم نے احتجاج کا پروگرام آج فائنل کر رہے ہیں پارٹی کی سطح پہ کہ یہ تمام حلقوں کے اندر یہ ہو رہا ہے، خاص طور پر 168, 158, 170 ان حلقوں کے اندر جو جہاں جہاں کچی آبادیاں، دیہات، منورٹی کی آبادیاں، وہاں پر جا کر پولیس کی گاڑیاں باقاعدہ ہراس کر رہی ہیں ہمارے لوگوں کو، انہیں فون کالز کر کے بلایا جا رہا ہے. یہ سلسلہ اگر نہ رکا تو پھر ہم احتجاج کریں گے، بھرپور طریقے سے احتجاج کریں گے اور الیکشن سے پہلے کریں گے. اچھا سر یہ بتا دیں جیسے آپ بات کہہ رہے ہیں کہ آپ کی مداخلت وغیرہ ہو رہی ہے کسی ادارے کی جانب سے، تو یہ آپ نے ثبوت وغیرہ الیکشن کمیشن کو دی ہے؟ کیونکہ نون لیگ تو یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی ثبوت ہیں تو لے کے آئیں تو اس کے اوپر ادارہ جو ہے وہ کارروائی کرے گا. خان صاحب نے بھی مسٹر ایکس اور وائی کی بات کی، تو وہ ثبوت ہیں آپ کے پاس؟ جی ہمارے پاس ثبوت ہیں، الیکشن کمیشن میں پٹیشن کر چکے ہیں، وہاں سے ہمیں کوئی خاطر خواہ جواب نہیں ملا. آج ہم عدالت عالیہ میں جا رہے ہیں، اپنے ان ورکرز کی پروٹیکٹیو بیل کروانے کے لیے ان سب کے آئی ڈی کارڈز پکڑے ہیں اور جن جن لوگوں کو تھریٹ پولیس دے رہی ہے ان کے بیان حلفی بھی ساتھ لگا رہے ہیں. ہم یہ تمام آپشن جو ہے وہ اختیار کر رہے ہیں اور الیکشن کمیشن کو کہہ رہے ہیں کہ یہ انتخابات ہم نہیں چاہتے کہ انتخاب کے اندر کوئی بدامنی ہو، کوئی دنگا فساد ہو، کوئی غنڈہ گردی ہو. پرامن انتخابات کے لیے ضروری ہے کہ پولیس اور باقی اداروں کو اپنے قانونی فرائض سر انجام دینے کی حد تک محدود رکھا جائے اور الیکشن کے اوپر اثر انداز آنے کی جتنی کوششیں ہو رہی ہیں اس کو فی الفور بند ہونا چاہیے. دوسرا یہ کہ یہ جو یاز صادق استعفیٰ دے کے اور یہ سلمان رفیق اور باقی وزیر وہ دندناتے پھر رہے ہیں، وہ نام کا استعفیٰ ہے. وہ تمام جو ادارے ہیں سرکاری، وہ ان کے مشیر، وہ لوگ، وہ سارے ایکٹیولی اپنا سارا اثر رسوخ استعمال کر رہے ہیں، لیکن ان کی بکھلاہٹ اس سے ظاہر ہوتی ہے کہ انہوں نے استعفے دے دیے ہیں اور وہ گھروں میں لوگوں کی منت سماجت کر رہے ہیں. لیکن وہ وقت گزر چکا ہے، لوگ ایک فیصلہ کر چکے ہیں کہ انہوں نے اس دفعہ پی ٹی آئی کو اور بلے کو ووٹ دینا.